नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। यमन के दारुल हुकूमत अद्दम के एक फौजी रिक्रूटिंग सेंटर में दाइश के एक अस्कियत पसंद ने अपनी धमाकों मादों से लदी गाड़ी को घुसाकर धमाका कर दिया, जिसके नतीजे में 71 अफराद हलाक हो गए। यमन में गुज़िश्ता एक साल से ज़ायद अरसे में यह सबसे हलाकत खैज हमला था। यमन की फौज सऊदी अरब की क़यादत वाली इत्तेहादी अफवाज की मदद से नौजवान रिक्रूट्स को मुल्क भर में शिया हवसी बागियों और इनके हलीफों के खिलाफ लड़ाई में शामिल करने की मुहिम चला रही है। अदम यमन की बैनुल-अक़वामी मुसल्लमा हुकूमत का आर्जी ठिकाना है। यमन की बैनुल-अक़वामी तौर पर मुसल्लमा हुकूमत जलावतन है, जबकि ईरान की तायद वाले बागियों ने सना और जंगज़दा मुल्क के दूसरे हिस्सों पर कब्जा जमा लिया है। सिक्योरिटी अहदेदारों ने बताया कि हमलावर ने कार बम को रिक्रूट्स के एक हुजूम में घुसा लिया, जो बंदरगाही शहर के शुमाल में वाक़े एक स्कूल में जमा थे। रिक्रूट्स इन 5000 सिपाहियों में शामिल थे, जिन्हें हवसी बागियों से मुकाबले की मुल्क के शुमाल में तरबियत दी जा रही है। ये इलाका सऊदी अरब की सरहद से मिलता है। जम्मू कश्मीर का 4 सितंबर को दौरा करने वाली कुल जमाती वफ्द के अरकान वादी में अलहदगी पसंद कायदीन से मुलाकातें करने के लिए आज़ाद हैं, लेकिन वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह सिर्फ इन अफराद से बात करेंगे जो इंसानियत, जमहूरियत और सेक्युलरिज्म में यकीन रखते हैं। राजनाथ सिंह इस कुल जमाती वफ्द की क़यादत करने वाले हैं। अपने 2 रोज़ा दौरे के मौके पर यह वफ्द समाज के मुख्तलिफ तबक़ात, अफराद और ग्रुप से मुलाकात करेगा, जिसका मकसद वादी में अमन कायम करना है। वादी में 52 दिन से मुसलसिल बदामनी का सिलसिला जारी है। वफ्द के अरकान किसी से भी मुलाकात कर सकते हैं। वो चाहें तो अलहदगी पसंदों से भी बातचीत कर सकते हैं। इस सिलसिले में होने वाली बातचीत से वाकिफ अहदेदारों ने यह बात बताई। उन्होंने कहा कि ताहम वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह सिर्फ इन अफराद से मुलाकात करेंगे जो तमाम मसाइल को दस्तूर हिंद के दायरे में हल करने के ख्वाहिशमंद हैं। वादी कश्मीर में पैलेट गन्स का मुतबादिल तलाश करने के लिए कायम की गई एक कमेटी ने आज तजवीज़ किया है कि हुजूम को कंट्रोल करने के लिए मिर्ची से भरे ग्रेनेड्स और दूसरे बेज़रर शेल्स भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ताहम पैलेट गन्स इम्कान नहीं है कि पूरी तरह ममनू करार दे दिए जाएंगे। ये गन शाज़ व नाजिर पेश आने वाले वाक़ात में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जॉइंट सेक्रेटरी वज़ारत दाखिला TVSN प्रसाद की क़यादत वाली 7 रुकनी कमेटी ने आज अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है। ये कमेटी इस वक्त तश्कील दी गई थी जब वादी में पैलेट गन्स के इस्तेमाल के नतीजे में सैकड़ों एहतजाजियों की बसारत महरूम हो गई थी। मरकजी वजीर सयाहत व सकाफत महेश शर्मा के इस मुतनाज़ा तबसरे पर कि बैरूनी खातून सयाहों को अपनी सलामती की खातिर स्कर्ट पहनने से गुरेज करना चाहिए, तनकीद का निशाना बनाते हुए कांग्रेस ने आज कहा कि अगर वो इस नवियत का आदाब लिबास मुसल्लत करना चाहते हैं तो मुल्क में हर एक खातिन को बुर्का पहनना पड़ेगा। कांग्रेस लीडर मनीष तिवारी ने कहा कि वजीर तहजीब कल्चर का ये रिमार्क इंतहाई गैर मुहज़्ज़िब है, क्योंकि हिंदुस्तान एक मतनू समाज है और यहाँ रिवायत, क़दीम रस्म व रिवाज का एहतराम किया जाता है और हर एक शहरी को अपनी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने, बिलखुसूस जिद्दत पसंदी और आज़ाद ख्याली का रास्ता इख्तियार करने का हक़ है और इन्हें पसंदीदा मलबूसात इस्तेमाल करने की आज़ादी है। लिहाजा मरकज़ी वज़ीर को कसरत से वहदत की असल रूह को समझने की ज़रूरत है, लेकिन पंडित महेश शर्मा ने जुदागाना रास्ता इख्तियार किया है और अब वो हर एक खातून को बुरखे में देखना चाहते हैं। दरअसल महेश शर्मा ने यह वजाहत की कि इनके बयान में सिर्फ मजहबी मुकामात का हवाला दिया गया है ताकि इनका तक़द्दुस बरकरार रखा जा सके, ये इदा करते हुए कि उन्होंने किसी भी शख्स के लिबास पर कोई तबसरा नहीं किया है। वज़ीर दाखिला नयनी नरसिम्हा रेड्डी ने हुक्काम को आज हिदायत की कि गणेश त्यौहार इस अंदाज में मुनक़्क़िद किया जाए कि दुनिया भर में हैदराबाद का रिवायती बेहतरीन इमेज उजागर हो सके। नरसिम्हा रेड्डी गणेश त्यौहार पर सेक्रेटरीट में आज एक जायजा इजलास से खिताब कर रहे थे, जिसमें गणेश उत्सव समिति के अहदेदार, अरकान कानून साज कौंसल रामचंद्र राव, NVVS प्रभाकर, भानु प्रसाद राव के अलावा मुख्तलिफ महकूमाजात के अहदेदारों, चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर राजीव शर्मा, DGP अनुराग शर्मा, स्पेशल चीफ सेक्रेटरी MG गोपाल, प्रिंसिपल सेक्रेटरी नज़्म नस्र आधार सिन्हा, प्रिंसिपल सेक्रेटरी महकूमा दाखिला राजीव त्रिवेदी, कमिश्नर GHMC डॉक्टर जनार्दन रेड्डी, सिटी पुलिस कमिश्नर महेंद्र रेड्डी, साइबराबाद पुलिस कमिश्नर नवीन चंद, महेश भागवत, एडिशनल DGP अंजनी कुमार, कमिश्नर इत्तलात नवीन मित्तल, मोतमद इंसदाद आलूदगी बोर्ड अनिल कुमार, जिला रंगारेड्डी के कलेक्टर रघुनंदन राव, DG फायर सर्विसेज राजीव रतन, भाग्या गणेश उत्सव समिति के अरकान ने भी शिरकत की। वज़ीर दाखिला ने गणेश त्यौहार के पुरअमन इनेकाद के लिए तमाम ज़रूरी इंतजामात करने की हिदायत दी।
انہوں نے شہر میں ان انتظامات کے لیے 20,000 ملازمین پولیس کو تعینات کرنے اور گنیش جلوس گزرنے کے راستوں پر CCTV کیمرے نصب کرنے کی ہدایت دی۔ نرسمہا ریڈی نے گنیش تہوار کے تیسرے دن سے 14ویں دن تک 21 مقامات پر مورتیوں کے نمجن کے لیے 70 غیر منقولہ اور 70 قابل منتقلی کرینز استعمال کیے جائیں گے۔ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی و بلدی نظم و نسق KT راما راؤ نے آج گچی بولی میں تلنگانہ اسٹیٹ الیکشن کمیشن آف تلنگانہ عمارت کی تعمیر کے لیے سنگ بنیاد رکھا۔ اس عمارت کی تعمیر 7 کروڑ 25 لاکھ روپیوں کے مصارف سے مکمل کی جائے گی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے تلنگانہ اسٹیٹ الیکشن کمشنر ناگی ریڈی نے کہا کہ اس مقام پر نہ صرف تلنگانہ اسٹیٹ الیکشن کمیشن آفس تعمیر کی جائے گی بلکہ اسٹاف کوارٹرز بھی تعمیر کیے جائیں گے۔ علاوہ ازیں اسٹیٹ الیکشن کمشنر کی رہائش گاہ بھی تعمیر کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ یہ تمام تعمیرات 17 کروڑ کے مصارف سے مکمل کیے جائیں گے، جبکہ پہلے مرحلے میں 7 کروڑ 25 لاکھ روپیوں کے مصارف سے تلنگانہ اسٹیٹ الیکشن کمیشن آفس عمارت مکمل کی جائے گی، اور اس عمارت کی تکمیل پر اسٹیٹ الیکشن کمیشن آفس میں 25,000 مربع گز پر مشتمل تعمیر کیے جانے والے ہال میں الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کو محفوظ رکھا جا سکے گا۔ عید الاضحیٰ اور گنیش تہوار آئندہ ماہ منعقد ہونے کے پیش نظر ڈائریکٹر جنرل پولیس تلنگانہ انوراگ شرما نے آج ریاست کے تمام اعلیٰ عہدیداروں بشمول ضلع SP سے ویڈیو کانفرنسنگ کا اجلاس منعقد کیا۔ آئندہ ماہ کے دوران 2 اہم تہواروں کے پیش نظر سیکورٹی کے مؤثر انتظامات کرنے کی ہدایت دی۔ ریاست کے موجودہ حالات کا بھی جائزہ لیا گیا اور بندوبست کے لیے مؤثر پولیس فورس موجود ہونے اور نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کی ہدایت جاری کی گئی۔ اکبر الدین اویسی حملہ کیس کی سماعت کے دوران آج ایک اور اسلحہ و گولہ بارود ڈیلر نے عدالت میں اپنا بیان قلمبند کروایا۔ موئن آرمری کے مالک خواجہ بہاؤالدین نے اپنے بیان میں بتایا کہ حملہ کیس کے ملزم نمبر 3 حسن بن عمر یافعی کا لائسنس یافتہ ریوالور 31 دسمبر سال 2009 میں ان کی دکان میں جمع کیا گیا تھا اور 2 مئی 2011 تک ان کے پاس موجود تھا۔ بہاؤالدین نے بتایا کہ حملے کے بعد انہوں نے حسن بن عمر یافعی کے ہتھیار ڈپازٹ ہونے کی اطلاع متعلقہ پولیس کو دی، جس کے نتیجے میں پولیس نے ان کی دکان کے رجسٹر کی نقل حاصل کی اور بعد ازاں رجسٹر عدالت میں بھی پیش کیا۔ اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر اوما مہیشور راؤ کی جرح کے دوران مذکورہ گواہ نے یہ تفصیلات بتائی۔ وکیل دفاع ایڈوکیٹ گرو مورتی نے گواہ پر جرح کے دوران پوچھا کہ اسلحہ و گولہ بارود دکان میں کس قسم کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ اس کے جواب میں گواہ نے بتایا کہ کاروباری رجسٹر میں لائسنس رینیول، لائسنس نمبر ڈپازٹ کرنے والے کے دستخط وغیرہ موجود ہوتے ہیں۔ مزید سوالات کیے جانے پر انہوں نے بتایا کہ سال 1994 میں اسلحہ و گولہ بارود کے کاروبار میں قدم رکھا اور یہ ان کے آبا و اجداد کا کاروبار ہے۔ جرح کے دوران یہ بھی بتایا کہ ریوالور اور بندوق میں کافی فرق ہے، چونکہ ریوالور میں کارتوس رکھنے کا باکس موجود ہوتا ہے۔ 7ویں ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج نے آج اکبر الدین اویسی حملہ کیس کے 2 ملزمین کی پیرول پر ضمانت قبول کی ہے۔ یونس بن عمر یافعی کے فرزند عفیف بن یونس یافعی کی شادی 31 اگست اور ولیمہ 2 سپٹمبر کو مقرر ہے۔ اس سلسلے میں وکیل دفاع کی جانب سے درخواست داخل کی جانے پر فاضل جج نے یونس بن عمر یافعی کو شرکت کی اجازت دی ہے اور 2 دن کی ضمانت کے دوران وہ پولیس اسکارٹ میں رہیں گے۔ اسی طرح حملہ کیس کے ایک اور ملزم بہادر علی خان عرف منور اقبال، جن کی والدہ کا حالیہ دنوں انتقال ہو گیا تھا، 30 اگست کو چہلم مقرر ہے اور اس میں شرکت کے لیے عدالت نے اجازت دے دی ہے۔ منور اقبال بھی پولیس اسکارٹ میں والدہ کے چہلم میں شریک ہوں گے۔ واضح رہے کہ اس مقدمے کے ملزم نمبر 13 عفیف بن یونس پہلے ہی ضمانت پر رہا کیے جا چکے ہیں۔ نامپلی کرمنل کورٹ کے 4تھے ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج و NIA کورٹ نے آج داعش سے رابطے کے الزام میں گرفتار 4 نوجوانوں کی درخواست ضمانت مسترد کر دی۔ محمد ابراہیم یزدانی، حبیب محمد، محمد الیاس یزدانی، عبداللہ بن محمد عمودی کے وکیل M.A. عظیم نے درخواست ضمانت داخل کی تھی، جس پر جج نے NIA کے وکیل کی بحث کے بعد درخواست ضمانت کو مسترد کر دیا۔ NIA کے وکیل نے عدالت میں یہ استدلال پیش کیا کہ 30 جون سال 2016 میں گرفتار نوجوانوں کا تعلق بین الاقوامی دہشت گرد تنظیم داعش سے ہے اور ان نوجوانوں نے مبینہ طور پر شہر و ملک کے اہم مقامات کو نشانہ بنانے کے لیے اسلحہ و گولہ بارود حاصل کیا تھا، جسے NIA نے ناکام بناتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا تھا۔ اس کیس میں مزید تحقیقات جاری ہے اور داعش کے اعلی کاروں کی گرفتاری کے لیے بھی کوششیں جاری ہونے کا دعویٰ کیے جانے پر عدالت نے نوجوانوں کی درخواست ضمانت مسترد کر دی۔